अगले हफ्ते उन्होंने जाकर देखा लड़के को तो उन्हें समझ में आया और फिर बिलाखिर टीना की बात भी तय हो गई, जिस पर टीना बड़ी खुश हुई। और टीना ने रिश्ते के दौरान ही इस बात की परवाह किए बगैर कि रिश्ता अभी तय नहीं हुआ है, उस लड़के से फोन नंबर भी ले लिया और बातचीत करने लगी। और दोनों ही आपस में बहुत हंसने बोलने लगे, आपस में जल्दी घुल मिल गए। जैसे ही टीना की बहन बीना को पता चला, वो बहुत खुश हुई और उसने टीना को फोन पे मुबारकबाद देते हुए कहा, टीना मैं तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ और तुम मुझे बताना तुम्हें क्या चीज चाहिए शादी में, क्या तोहफा चाहिए मुझसे, मैं जरूर तुम्हें दूंगी। हाँ हाँ बाजी, मैं जरूर तुम्हें स्नैप भेजूंगी ना, तुम्हें तो पता ही है मैं तो सोशल मीडिया यूज करती हूँ, तो मैं तुम्हारे व्हाट्सएप पे भेजूंगी, फिर तुम मुझे वैसा ही गिफ्ट देना। जिस पर टीना की अम्मी ने फोन छीनते हुए कहा, बीना जरूरत नहीं है फजूल खर्ची करने की बेटा, जो तुम्हारा दिल हो वो दे देना अपनी बहन को। और टीना की अम्मी डांटने भी लगी टीना को, ये क्या तरीका है शादीशुदा बहन से बात करने का, तमीज तो सीख लो कोई। वो अगर पूछ ही रही थी तो कह देना था, बाजी आपको जो अच्छा लगे वो दे। जिस पर टीना मुंह बसे उठते हुए कहेंगी, अम्मी आपको तो मेरी कोई बात भी अच्छी नहीं लगती, अगर मैंने अपनी बहन से फरमाइश कर दी तो ऐसा क्या बुरी बात करती, अब तो हर बात का पतंगड़ बना देती हैं। जिस पर उनकी अम्मी चुप हो गई और आहिस्ता से कहने लगी, ये तो तुम्हें बाद में ही पता चलेगा कि शादी के बाद क्या क्या काम करने पड़ते हैं। किस्सा मुख्तसर ये कि टीना की शादी अपने मनपसंद लड़के से हो गई और वो हंसी खुशी अपने ससुराल रुखसत हो गई। शादी के थोड़े दिन बाद ही उसने महसूस किया कि उसका शौहर हर वक्त फोन में लगा रहता है और टीना की तरफ बिल्कुल मुतवज्जा नहीं होता। इस पर टीना को काफी गुस्सा भी आता है, लेकिन वो चुप रहती है कि अभी नई नई शादी है, मैं गुस्सा करूंगी तो बुरी बात हो जाएगी। शादी के शुरू शुरू के दिन तो दावत मेहमानियों में गुजरे और बहुत मजा किया, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी नॉर्मल तर्ज पर आने लगी और वो घरदारी में लग गई। टाइम गुजरता जा रहा था। कुछ दिन बाद उसने देखा कि उसका शौहर काफी सारे कपड़े रखकर कहीं जाने की तैयारी कर रहा है। जिस पर टीना ने पूछा, खैरियत है, आप कहाँ जा रहे हैं इतना सामान पैक करके? जिस पर हंसते हुए बोला, अरे मैं तुम्हें बताना भूल गया टीना, मेरे दोस्तों के साथ मेरा प्रोग्राम है, मैं कुछ दिनों के लिए 10-15 दिन के लिए घूमने जा रहा हूँ मरी। क्या मेरे बगैर? टीना ने मुंह बसूरते हुए कहा। जिस पर उसके शौहर ने हंस के कहा, अरे तुम्हें तो मालूम ही है टीना, मैं तो शुरू से ही ऐसा हूँ, तुमसे मेरी बातचीत होती तो रही है शादी से पहले। हाँ शादी से पहले तो आपने मुझसे ऐसी बातें की थी, लेकिन वो तो शादी से पहले थे ना, अब तो आप मेरे साथ शादीशुदा हैं, तो आपको मेरे साथ ही घूमने जाना चाहिए। अच्छा तो फिर निकालो पैसे। पैसे? टीना ने पूछा, क्या मतलब? मतलब ये माय डार्लिंग कि अगर आपको मेरे साथ घूमने जाना है तो अपने टिकट के पैसे भी आपको देने होंगे, होटल के पैसे भी आपको देने होंगे। अगर आपके पास है तो आप मेरे साथ चल सकती हैं, वरना मैंने घर के खर्चात से जो सेविंग्स की हैं उसी में से मैं अब घूमने जा रहा हूँ। तो अगर आपको मेरे साथ चलना है तो आप पैसे निकालिए, फिर आप मेरे साथ घूमने जा सकती। जिस पर टीना ने मुंह बसूरते हुए कहा, जी हाँ, आप जो घर चलाने के लिए पैसे देते हैं वो घर ही में खर्च हो जाते हैं, मेरे पास कोई सेविंग्स नहीं है। तो क्या आप अकेले जाएंगे मेरे बगैर? आपको सब कुछ अच्छा लगेगा? जी हाँ, मुझे सब कुछ अच्छा लगता है, मुझे घूमना फिरना अच्छा लगता है, मुझे फैशन अच्छा लगता है। और आपने अपने आप पर गौर किया कैसे रहने लगी हैं आप? बिल्कुल भी आपको तो रहना भी सही तरीके से नहीं आता। पहले तो आप बड़ा कहती थी मुझे बड़ा ड्रेसिंग सेंस है, मुझे बड़ा फैशन सेंस है, अब कहाँ चले गए वो सारे सेंसेस? जिस पर टीना गुस्से में कहने लगी, ये सारी अखराजात तो आपकी जिम्मेदारी है ना, मैं कहाँ से पूरे करूं? जिस पर टीना के शौहर ने कहा, एक्सक्यूज मी, मैं आपको पैसे देता हूँ मैडम, अगर आप उसमें से ये सारी चीजें कर सकती हैं तो कर लिया करें, और अगर आपको ज्यादा की ख्वाहिश है तो थोड़ा बहुत पॉकेट मनी कमा लिया करें ना आप भी। जिस पर टीना चुप हो गई और उसका मूड भी खराब हो गया। ज्यादा बहस के मूड में नहीं थी वो और जाके अकेले कमरे में चुपचाप मुंह ढककर लेट गई। इसी तरह रोज दिन गुजरते रहे और वो रोजमर्रा के कामों में
اپنے آپ کو مصروف رکھنے لگی اور سوچنے لگی کہ اب اسے بھی کچھ کرنا ہی چاہیے، ورنہ میں ایسے کیسے رہوں گی کہ میرا میاں اکیلا گھومتا پھرتا رہے اور میں یہاں گھر میں اکیلی پڑی رہوں۔ کچھ دن بعد اس نے ایک اسکول میں جاب کر لی۔ اب وہ صبح اسکول پڑھانے جاتی اور دوپہر میں آ کے گھر کے سارے کام کرتی۔ اتنا مصروف رہنے لگی کہ وہ اپنی امی سے ملنے بھی نہ جا پاتی تھی۔ ایک دن ٹینا نے سوچا کہ وہ اپنی امی سے ملنے جائے اور اس نے اپنی امی کو فون کیا، جس پر ان کی امی خوش ہو گئی اور بولی، ٹینا، میں نے کتنے دن بعد تیری آواز سنی ہے بیٹا، میں روز کال کر رہی تھی، تو کیوں نہیں اٹھا رہی تھی؟ جس پر ٹینا نے کہا، امی میں اسکول میں جاب کرنے لگی ہوں اس لیے۔ ٹینا کی امی نے پوچھا، خیریت؟ کیا تمہارے شوہر کما نہیں رہا؟ جس پر ٹینا نے کہا، نہیں امی، بس میرے پاس سارا فالتو ٹائم رہتا تھا تو میں نے سوچا میں بھی جاب کر لیتی ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے، کل تو اتوار ہے، چھٹی ہے، تو ایسا کر ہمارے گھر آ جا رہنے کے لیے، اور دیکھ بینا بھی آئی ہوئی ہے، تجھ سے ملنے کی فرمائش کر رہی ہے، اور پتہ ہے تم خالہ بن گئی ہو، ایک بیٹا بھی ہوا ہے بینا کے۔ ہیں کیا واقعی؟ ٹینا بہت خوش ہوئی اور حیرت زدہ بھی۔ چلو ٹھیک ہے، میں کل ہی آتی ہوں تم لوگوں سے ملنے کے لیے۔ ٹینا جلدی جلدی خوشی سے تیار ہوئی اور بازار کی طرف روانہ ہو گئی تاکہ وہ اپنے بھانجے کے لیے گفٹ لے سکے۔ بازار سے واپسی پر ایک کار نے اسے ٹکر مار دی اور وہ گر پڑی۔ زور زور سے چلانے لگی، مدد کرو پلیز، میری مدد کرو۔ اس کی چیخوں کی آواز سن کر دکاندار اور محلے والے جمع ہو گئے۔ پھر محلے والوں میں سے ایک محلے والے نے جلدی سے ایمبولینس کو کال کیا اور اسے ڈال کر ہسپتال لے گئے۔ محلے والوں نے ٹینا کی امی کو بھی فون کر کے مطلع کیا۔ جیسے ہی ٹینا کی امی کو پتہ چلا، جلدی جلدی گاڑی میں بیٹھ کے وہ ہاسپٹل پہنچی اور دعائیں کرنے لگی کہ خیریت سے میری بیٹی ٹھیک ہو جائے۔ ڈاکٹرز نے کہا کہ آپ یہ فارم سائن کریں اور اتنے پیسوں کا بندوبست بھی کریں۔ پھر ٹینا کی امی نے جلدی سے ٹینا کے ابو کو فون ملایا اور ان سے پیسے منگوا کر جلدی سے فارم سائن کیا۔ ٹینا کی ٹانگوں میں بہت شدید چوٹ لگی تھی اور اس کا آپریشن جاری تھا۔ ادھر اس کی امی بھی بہت ساری دعائیں کر رہی تھیں۔ ڈاکٹر 1 گھنٹے بعد آپریشن روم سے برآمد ہوئے اور انہوں نے کہا، ہم نے ٹینا کو بچا تو لیا ہے لیکن اس کی ٹانگ کو کاٹنا پڑا کیونکہ بہت بری طرح ڈیمیج ہو گئی تھی، پورا پاؤں کو چل گیا تھا اس کا۔ جس پر اس کی امی زور زور سے رونے لگی اور بہن بھی رونے لگی۔ ٹینا اپنے گھر واپس آ گئی تھی، لیکن ٹینا کے شوہر کا رویہ اس کے ساتھ پہلے جیسا نہیں رہا تھا، بلکہ پہلے سے بھی بہت برا ہو گیا تھا۔ اب وہ اس سے کم ہی بات کرتا اور بس اپنے کاموں میں مصروف رہتا۔ ٹینا کبھی کہتی بھی کہ مجھے باہر گھمانے کے لیے لے چلیں تو وہ منہ موڑ کے کہتا، نہیں ٹینا، اب میں تمہیں اپنے ساتھ نہیں لے کے جا سکتا، تمہارا اور میرا ایک ساتھ نکلنا اچھا نہیں ہے، لوگ عجیب عجیب نظروں سے دیکھتے ہیں۔ ٹینا مایوس ہو جاتی۔ آخر شوہر کے اس رویے سے دل برداشتہ ہو کر اس نے ایک دن اپنی امی کو فون کیا اور گھر بلا لیا اور ماں سے لپٹ کر رونے لگی۔ ان کی امی کہنے لگی، خیریت ہے ٹینا، تم ایسے کیوں رو رہی ہو؟ کچھ تو بتاؤ۔ جس پر ٹینا نے کہا، اب میں اپنے شوہر کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی کیونکہ وہ مجھے اپنے ساتھ لے جانے میں اپنی بے عزتی محسوس کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم میرے ساتھ جلتی پھرتی اچھی نہیں لگتی۔ جس پر ان کی امی نے کہا، بیٹا اسی لیے تو میں تمہیں کہتی تھی سیدھے سادے آدمی سے شادی کرنی چاہیے، ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوتی۔ اس چینل کی یہ کہانی پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو مزے مزے کی کہانیاں دیکھنے اور سننے کو ملتی رہیں۔